मैं आपको हमारे चैनल के जरिए से चैलेंज करके बताता हूं कि मगरिब के बाद या असर से पहले आप चलिए किन इलाकों में चल के दौरा करते हैं। हम आपको ले जाकर बताएंगे कि खवातीन बुरखे में मासूम बच्चों को लेते हुए हाथों में थैलियां पकड़े हुए, जिस तरह का कोविड का जो मंजर था, तो ये इफ्तार का पैसा कहां से आ रहा, इसकी जांच होनी चाहिए। सवाल ये पैदा होता है कि ये पैसा किसका था और ये पैसा कहां से आया। कि मामूली से कारपोरेटर्स हैं और ये एमएलए बन जाने के बाद साल डेढ़ साल के अंदर ये लोग करोड़पतियों में कैसे तब्दील हो जाते हैं। और इसका हक अवाम को बराबर है, क्योंकि जहां सरकारी ओहदेदार को पूछा जा सकता है तो अवामी नुमाइंदों को भी पूछने का हक अवाम को बराबर है। तो फिर एमएलए के पास 14 महीने के अंदर करोड़ों रुपये कहां से आ रहे हैं और एमएलए करोड़ों रुपए के मालिक साल भर के अंदर कैसा बन रहे हैं। आदाब नाजरीन, मैं मोहम्मद अजमल अली खान। आज का अहम मौजू हमारे न्यूज चैनल पर हम बताने जा रहे हैं। शहर में इफ्तार पार्टी का बोलबाला है। हर तरफ हर असेंबली हलके में बड़े पैमाने पर इफ्तार पार्टियों का एहतमाम किया जा रहा है। तो हम इस पर आपको एक तफसीली रिपोर्ट बताएंगे पेश करके कि साबिका में जो शहर में इफ्तार पार्टियों का निज़ाम हुआ करता था वो था चीफ मिनिस्टर की इफ्तार पार्टी हुआ करती थी आखिरी दहाई में, उसके बाद कमिश्नर ऑफ पुलिस की इफ्तार पार्टी, फिर रियासती गवर्नर की तरफ से सियासी तौर पर एक इफ्तार पार्टी हुआ करती थी, और फिर उस जमाने में तेलुगु देशम पार्टी और कांग्रेस पार्टी हुआ करते थे। तो इनके माइनॉरिटी यूनिट्स के लिए माइनॉरिटीज के जो वर्कर्स, जो एमएलए, जो मिनिस्टर्स होते थे, जो कैडर होता था, उनके लिए एक इफ्तार पार्टी ये दो सियासी जमातों की जानिब से मुख्तसरन पार्टियां दिए जाते थे अपने अपने पार्टी ऑफिस में। लेकिन इस वक्त शहर के अंदर जो इफ्तार पार्टी का जो निज़ाम बन गया है उसको देखते हुए बड़ा अफसोस नजर आ रहा है कि जहां पर शहर के अंदर आवाम को इफ्तार का खजूर नहीं है, किसी के पास अनाज नहीं है घर में, किसी के पास शहर नहीं है, और गुर्बत की सतह इंतहाई अबतर हो चुकी है। और जो है रोज आवाम परेशान हाल है कि शहर और इफ्तार के लिए क्या करें, अनाज के किट्स के लिए मारे मारे फिर रहे हैं। और ऐसे हालात में मैं आपको हमारे चैनल के जरिए से चैलेंज करके बताता हूं कि मगरिब के बाद या असर से पहले आप चलिए किन इलाकों में चल के दौरा करते हैं। हम आपको ले जाकर बताएंगे कि खवातीन बुरखे में मासूम बच्चों को लेते हुए हाथों में थैलियां पकड़े हुए, जिस तरह का कोविड का जो मंजर था, आज वही मंजर पुराने शहर के इलाके याकूतपुरा है, तालाब कट्टा है, अमान नगर है, मुगलपुरा, सुल्तान शाही, शाहीन नगर, इन इलाकों में आपको ज्यादातर नजर आएंगे। नशेबंद नगर है, इन इलाकों के अंदर आपको खवातीन अनाज मांगते हुए फिर रहे हैं। कोई घर पे 2 किलो भी अगर अनाज देते हैं तो हाथ में उठाकर दुआएं देते हुए लेकर जा रहे हैं। जबकि शहर हैदराबाद में याकूतपुरा, नामपल्ली इलाकों में बड़े पैमाने पर दावती इफ्तार का एहतमाम किया जा रहा है और जो है अनाज के किट्स बांटे जा रहे हैं। कई चंदा जमा करने वाले, कई सरमायादार हल्के असम्बली याकूतपुरा, जिसे हमने एक नाम दिया है कि यतीमपुरा हो गया है वो आजकल, क्योंकि यतीमपुरे के अंदर काफी लारियों से अनाज के किट्स बांटे जा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आवाम तक अनाज नहीं पहुंच रहा है। और आवाम को इस बात की शिकायत है कि कहाँ दिए रहे, हमको नहीं मिला, तालाब कट्टे में नहीं मिला, नशमन नगर में नहीं मिला, याकूतपुरे के एरियो में नहीं मिला, अमान नगर के एरियो में नहीं है, मुगलपुरे में, सुल्तान शाही के इलाकों में नहीं मिल रहा है। तो वहीं आप जो है दीगर इलाकों में नामपल्ली के आप जाकर देख सकते हैं। फसलानसर के अंदर आप चलिए, हम बताते हैं आपको हमारे चैनल के जरिए से कि कितनी गुर्बत का इलाका है और कितने नालों के अतराफ में खुद मौजूदा जो साबिका मेयर और मौजूदा नामपल्ली एमएलए, उनके मकान के अतराफ के कितनी गुर्बत बची हुई है। देख बता सकते हैं कि वहां पर भी लोगों के पास अनाज की कमी है, अनाज नहीं पहुंचा, और कई ऑटो के ड्राइवर्स, गरीब तबके के लोग वहां पर भी रहते हैं, वहां तक भी काफी हद तक मुझे मोहम्मद अली लाइन्स है। ऐसे इन इलाकों के अंदर जो है काफी गुर्बत की सतह शाहीन नगर, वेट्टापल्ली और एर्राकुंटा, इन इलाकों में आप चल के देख सकते हैं कि किस हद तक जो है शहर और इफ्तार की तकालीफ है। लेकिन हम शहर में जो देख रहे हैं, कल ही का वाकया है, नामपल्ली इलाके में बड़े पैमाने पर एक अजीम शान इफ्तार की दावत रखी गई थी, जिसमें झूमर, लाइट्स और ड्रोन के साथ जो है शूटिंग की गई और इतने बड़े पैमाने पे देगे लगाते हुए इफ्तार पार्टी की गई है। तो सवाल ये पैदा होता है कि ये पैसा किसका था और ये पैसा कहां से आया। अगर इफ्तार में ये पैसा ज़कात का इस्तेमाल हुआ है
تو یہ زکوٰۃ یہ جو ہے جو افطار کرے ہیں جو افطار کھائے ہیں اس میں سے تقریباً 90% لوگ زکوٰۃ کے مستحق نہیں تھے، تو وہ زکوٰۃ کے پیسے سے افطار نہیں ہو سکتا۔ اگر اس میں کسی فائنانسر کا پیسہ لگا ہوا ہے تو سود کے پیسے کا بھی افطار نہیں ہو سکتا۔ اور اس کے علاوہ اگر زبردستی چندہ جمع کر کے اگر وصول کر کے افطار کیا جا رہا ہے تو وہ بھی پیسہ حرام کے پیسے کا جو ہے وہ افطار کروایا جاتا ہے۔ تو پیسہ کس قسم کا ہے؟ جیسا کہ آج کے دور میں دیکھا جا رہا ہے کہ کسی بھی گورنمنٹ آفیسر آئی پی ایس ہو، آئی ایس ہو، سپرنٹینڈنٹ ہیں، دوسرے ڈپارٹمنٹ کے آفیسرز ہیں، ایم آر اوز ہیں یا پھر رجسٹرارز ہیں، ان کے پاس اگر تھوڑی سی ایک گاڑی آ جاتی ہے، ان کا لیوش اسٹینڈرڈ بڑھ جاتا ہے تو ان کے اوپر انکم ٹیکس کا دعوے ہوتے ہیں، ان کے اوپر جو ہے اینٹی کرپشن بیورو آتا ہے اور ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کی تنخواہ کتنی، آپ کے سورس آف انکمز کتنے ہیں اور آپ کے یہ لیوش اسٹینڈرڈ اخراجات اور آپ کے کتنے کتنے فلیٹس ہیں۔ اس بارے میں انکوائری اور جانکاری شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن یہاں پر دیکھا یہ جا رہا ہے کہ معمولی سے کارپوریٹرز ہیں، فوری ایم ایل اے بن جانے کے بعد سال 1.5 سال کے اندر یہ لوگ کروڑ پتیوں میں کیسے تبدیل ہو جاتے ہیں۔ ایسا کون سا علاء الدین کا انہیں چراغ مل جاتا ہے اور جو ہے یہ لوگ حاتم طائی بن جاتے ہیں۔ یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے، کس کا پیسہ ہے، اس کی جانچ ہونا اور اس کی سرپرستی کس طریقے سے کی جا رہی ہے، کیوں کی جا رہی ہے۔ ایسی طریقے سے ایسے ایم ایل ایز جو ہے حلقوں کے اندر اپنا دبدبہ بتاتے ہوئے یہ جو عیدگاہ کے پاس جو افطار پارٹی کی گئی تھی جس میں ڈرون کے کیمرے اور کئی ایک دیگوں کی ایک دن پہلے سے 2 دن پہلے سے اس کی تشہیر سوشل میڈیا پر کی گئی، جھومریں لگائی گئی، بڑے بڑے فوکس لائٹس تھے، کیا اس کے اخراجات کی بلوں میں غریب بچوں کے اسکولوں کی فیس ادا نہیں ہو سکتی تھی؟ کیا ان جھومروں کی ان رائٹنگ کے اندر جو خرچہ کیا گیا ہے اس میں کسی غریب کے گھر کا افطار یا سحر نہیں ہو سکتی تھی؟ کس لیے یہ اتنی بڑی پیمانے پر افطار پارٹی، جبکہ ایل بی اسٹیڈیم کے اندر چیف منسٹر کی سرکاری جو افطار پارٹی ہوتی ہے اس پر بھی سرکاری بجٹ کے طور پر 70 کروڑ روپیہ جو ہے نکالا جاتا ہے۔ مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کے زمانے سے وقف بورڈ سے یہ ڈپارٹمنٹ سے پیسہ لیتے ہوئے سی ایم کی افطار پارٹی کروائی جاتی ہے، تو اس پیمانے پر بھی جو ہے عیدگاہ کی سی ایم افطار پارٹی کے برابر نہیں رہی۔ ایل بی اسٹیڈیم کی افطار پارٹی کو بھی پیچھے کر دی ہے۔ تلنگانہ کی سب سے ویلیوش، سب سے کاسٹلی افطار پارٹی نامپلی کے ایم ایل اے کی زیر نگرانی ہوتی ہے۔ تو یہ پیسہ کہاں سے آیا، کیوں آیا اور کیسے آیا پیسہ؟ کیونکہ جبکہ پولنگ بوتھس کا اگر سروے کرے تو ہر پولنگ بوتھ کے تحت ہر صدر ابتدائی کے پاس ریکارڈ ہوتا ہے کہ محلے میں 100 گھر ہے جس میں سے 20 گھر 15 گھر یتیموں کے ہیں، بے روزگار ہیں، آٹو ڈرائیورز ہیں، معذور ہیں، کینسر کے پیشنٹس ہیں، ڈائبٹی کے پیشنٹس ہیں، بیوائیں ہیں، اور گھر کا خرچہ نہیں چلنے والا انتظام ہے، کرائے کے مکانات ہیں۔ یہ ڈاٹا ہر صدر ابتدائی اور ہر پولنگ بوتھ کے ایجنٹس کے پاس محلے میں ہوتا ہے۔ جب کوئی کسی کے بارے میں بات کرتا ہے تو اس کی خبر برابر پہنچ جاتی ہے، مخبروں کے پاس ساری اطلاعات ہوتی ہیں کہ کون سا شخص کس طرف جھکا ہوا ہے، کہاں پر بیٹھ رہا ہے، کہاں پر رات میں ملتا ہے، کہاں پر دن میں بیٹھتا ہے، کن لوگوں کے ساتھ پھر رہا ہے، کن کے ساتھ تصاویریں لے رہا ہے۔ جب یہ تمام چیزوں کا نیٹ ورک موجود ہے تو پھر غربت کا نیٹ ورک موجود کیوں نہیں ہے؟ اگر ان طرح کے افطار پارٹیوں کا پیسہ اگر پولنگ بوتھ کے بوتھ وائز حساب سے اگر رمضان کے شروعات سے ان گھروں میں پہنچایا جاتا تو آج مسلم خواتین ہماری جو ہے روڈوں پر مانگنے کے لیے نہیں پھرتی۔ ہمارے چینل کے ذریعے سے ہمارے بتانے کا مقصد یہی ہے کہ جس طریقے سے شہر کے اندر ایک میسیج دیا جا رہا ہے افطار پارٹیوں کا کہ لیوش طریقے کی افطار پارٹیاں، کیا یہ افطار پارٹیاں مسلم سماج میں جائز ہیں؟ کیا مسلم سماج اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ کیا مسلمانوں کے مذہب کے اندر اس طریقے کے افطار پارٹیوں کا کہیں احکامات ہیں کہ بڑے پیمانے پر لیوش لائٹ کے جھومرز لگاتے ہوئے، ڈرون کی شوٹنگ کرتے ہوئے بڑے پیمانے پر اس طریقے کا افطار کراؤ بول کر ذکر ہے؟ یا پھر آپ جو ہے مستحق افطار تک افطار لے جا کے غریب مستحق تک افطار کا روزہ کھلانے کے لیے کہا گیا ہے؟ جن کے گھروں میں بڑے پیمانے پر افطار کی گنجائش ہے، جو لاکھوں کروڑوں روپے کے مالک ہیں، انہیں آپ بلا کر افطار کرواتے ہیں، اور مستحق افراد کو جو افطار کروا رہے ہیں وہ وضاحت کرنا چاہیے کہ میں فلاں پیسے سے افطار پارٹی کرا کر آپ کو دعوت دے رہا ہوں،